अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन। उम्मीद करता हूँ आप सब बखैर वाफियत से होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ सवालों के ऊपर जो मेरी कुछ दिन पुरानी वीडियोस पे बहुत सारे लोगों ने मुझसे सवालात पूछे हैं। तो उन सवालातों को मैंने शॉर्टलिस्ट किया है और आज आप लोगों के साथ वही सवाल शेयर कर रहा हूँ। आप में से कोई और लोग भी ऐसे होंगे जिनके यही सवाल होंगे और उनको भी इन सवालों के जवाबात मिल जाएंगे। ठीक है जी। ये वीडियो डीएचए सिटी के हवाले से है और कुछ सवालात जो है वो बहरिया टाउन के हवाले से हैं। कुछ लोगों ने जो है वो मेरी प्रीवियस वीडियो में कुछ सवाल किए हैं, उन्होंने मुझसे डिसएग्री किया है। तो बहरहाल मैं सभी सवालों के जवाब इंशाल्लाह इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। फिर आप लोग ये सोचिएगा कि जी जो मैंने प्रीवियस वीडियो बनाई थी उसमें जो मैंने कहा वो सही कहा या गलत कहा। चलते हैं सबसे पहले सवाल की तरफ। जो मेरे सस्ते प्लॉट के हवाले से वीडियो थी, ये उनके ऊपर सवाल आया है कि ये बहरिया टाउन के डीलर उठाएंगे और बाद में रोएंगे। बहरिया टाउन के जो डीलर हैं वो बहरिया टाउन से निकल कर नया नाज़माबाद तो चले जाएंगे लेकिन डीएचए सिटी में नहीं आएंगे। इस सवाल में भाईजान लिख रहे हैं कि जी बहरिया टाउन के जो डीलर हैं वो ये सस्ते प्लॉट उठा लेंगे और उसके बाद रोएंगे। देखें जी, बयाना करने की हिम्मत हर किसी में नहीं होती, उसी में होती है जो बयाना अपना डुबाने की हिम्मत रखता है। ठीक है जी। जो रिस्क लेगा वो अर्न भी कर जाएगा और जो रिस्क नहीं लेगा वो बैठा देखता रह जाएगा। बहुत सारे लोग बयाना कर कर पैसे कमा कर निकल जाते हैं, चाहे वो ब्रोकर हो, चाहे वो ट्रेडर हो, चाहे वो इन्वेस्टर हो, और बहुत सारे लोग बैठकर देखते रह जाते हैं, उनके हाथ में कुछ भी नहीं आता। जहाँ तक रह गई बात कि जी बहरिया टाउन से लोग मुंतकिल डीएचए सिटी में नहीं होंगे, नया नाज़माबाद में होंगे, तो मैं बहुत अच्छे से पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ वीडियो में, आपको क्लियरली बताता हूँ। नया नाज़माबाद सिर्फ़ और सिर्फ 1170 एकड़ के ऊपर मुश्तमिल है। नया नाज़माबाद के अंदर आपको किसी किस्म की कोई भी लिक्विडिटी नहीं है। आप वहाँ शॉप लेने जाओगे तो एक आधी दो शॉप्स तो फॉर सेल मिलेंगी आपको नया नाज़माबाद में कमर्शियल प्लॉट नहीं मिलेगा। नया नाज़माबाद में आपको रेजिडेंशियल प्लॉट 3 गुना महंगे रेटों पे मिलेगा। जिस प्लॉट का रेट 25 लाख होना चाहिए वो 75 लाख का 1 करोड़ का मिलेगा। जिस प्लॉट का रेट 50 लाख रुपए का होना चाहिए वो 1.5 से पौने 2 करोड़ का हो गया है। उसकी वजह यह है कि नया नाज़माबाद पूरा जो प्रोजेक्ट है वो कम्युनिटी बेस्ड है। एक ही कम्युनिटी के लोग वहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, एक ही कम्युनिटी के लोग वहाँ पर जो है वो चीज़ें लेकर बैठे हुए हैं और वो बेचते नहीं हैं, और वो बेचते हैं 4 गुना 5 गुना रेट पे। ठीक है जी। चलते हैं दूसरे सवाल की तरफ। सवाल नंबर 2, काशिफ भाई माजरत के साथ, डीएचए कमर्शियल फ्लैट्स आर प्लेन फ्रॉड, नो पार्किंग, कंप्लीट chaos ड्यू टू कमर्शियल, ओवर प्राइस्ड, वाटर इश्यूज आर ऑल्सो कॉमन इन डीएचए, और इतने ज़्यादा खाली पड़े हुए हैं और ख़रीदने या बनाने की ज़रूरत है। फिर यही होता है, एक फ्लैट में शरीफ फैमिली आकर फंस जाती है और बराबर वाले फ्लैट में प्रोस्टिट्यूशन चल रही होती है। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी जिसमें मैं कमर्शियल अपार्टमेंट्स की बुकिंग दे रहा हूँ फेज़ 8 में अल मुर्तज़ा कमर्शियल में। साथ में मैं जनाबे वाली शॉप्स भी ऑफ़र कर रहा था दरमियाने रेट पे, सस्ते रेट पे। तो ये भाई लिखते हैं कि जी जो डीएचए के कमर्शियल हैं वो सब फ्रॉड है। भाईजान फ्रॉड तो नहीं है, डिमांड है लोगों की, लोग यहाँ रहते हैं, और नो डाउट पानी के इश्यूज हैं तो लोग अपनी अपनी पर्सनल टंकियाँ लगा लेते हैं। पार्किंग फेज़ 8 में तो जगह जगह आपको पार्किंग की प्लेसेस मिलेंगी, जैसे खबाना इकबाल पे काफ़ी बड़ी पार्किंग है। उसके अलावा दोनों साइड पे बीच के एरिया में भी पार्किंग आपको मिलेगी। आप वहाँ पर पुरसुकून होकर अपनी पार्किंग गाड़ी जो है वो पार्क कर सकते हैं और बेफिक्र होकर, और आपकी गाड़ी जो है वो सेफ़ है। दूसरी बात यह है कि जी फेज़ 8 का जो कमर्शियल है वो ज़्यादातर कमर्शियल एक्टिविटी की वजह से रात को मगरिब के बाद 8 बजे के बाद खाली हो जाता है, और वहाँ जो गिने चुने प्रोजेक्ट्स हैं अपार्टमेंट वाले, वो लोग बहुत पुरसुकून और तसल्ली से वहाँ रहते हैं। बकाया अफरा तफरी जो कमर्शियल एरिया होता है वहाँ तो होती ही है, लेकिन बहुत सारे लोगों की मजबूरियाँ हैं जनाब वाली। महंगे अपार्टमेंट्स वो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, महंगे घर अफोर्ड नहीं कर सकते, तो जो अपार्टमेंट वो अफोर्ड कर सकते हैं वहाँ वो रह रहे हैं।
اور جہاں تک آپ نے لکھا ہے کہ بہت سارے اپارٹمنٹ خالی پڑے ہوئے ہیں تو اور بنانے کی کیا ضرورت ہے، تو سر جو اپارٹمنٹ خالی پڑے ہوئے ہیں آپ پلیز کائنڈلی مجھے بتائیں۔ میرے پاس جو ہے وہ کافی سارے کلائنٹ ہیں جو رینٹ پر لینے میں انٹرسٹڈ ہیں، اپارٹمنٹ خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں، تو آپ جو اپارٹمنٹ خالی پڑے ہوئے ہیں وہ کائنڈلی ان کے مالکان تک مجھے پہنچائیں۔ میرے پاس کافی ریکوائرمنٹس ہیں اپارٹمنٹ کی۔ چلتے ہیں سوال نمبر 3 کی طرف۔ یہ ایک صاحب نے میری جو کل کی ویڈیو ہے اس پہ یہ کمنٹ لکھا ہے کہ کاشف بھائی آئی ٹوٹلی ڈس ایگری ود یو۔ Before September 2024, all the dealers, including you, were saying no liquidity in the market due to high interest rate. Now interest rate keep getting lower, but now you are start blaming on Bahria town for no liquidity, as well as known it's nothing to do with BTK. یہ سب کچھ مینیپولیشن کیا ہے کچھ بگ ڈیلرز نے، انہیں اپنی انوینٹری کو نکالنا تھا، اس لیے یہ سب گیم کھیلی ڈی ایچ اے سٹی میں۔ پرائس کو آرٹیفیشلی اتنا ہائی کر دیا کہ جینین بائر افورڈ نہیں کر سکتا۔ جن لوگوں نے لالچ کیا ان کا پیسہ پھنس گیا۔ یہی سب بحریہ والوں کے ساتھ ہوا۔ میں نے سب کو منع کیا تھا کہ بحریہ میں انویسٹ نہیں کرو جب تک نیب کا کیس چل رہا ہے، مگر ہمارے لوگ تو لالچی ہیں، انہوں نے تو سننا نہیں ہے، آج رو رہے ہیں۔ اچھا جناب علی، آپ ڈس ایگری مت ہو مجھ سے، میں سب سے پہلے آپ کو جناب علی یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ ابھی بھی 12% ہے، اور اگر آپ 1 کروڑ روپے بینک میں رکھتے ہیں تو ابھی بھی آپ کو 85,000 روپے منتھلی بیسس پہ مل جاتے ہیں۔ ملتے 1 لاکھ روپے ہیں لیکن 15,000 روپے ود ہولڈنگ ٹیکس کٹ جاتا ہے۔ اگر ہم کسی کو بھی کنوینس کریں نا کہ سر آپ پراپرٹی لے لو اور پراپرٹی آپ کی ہم رینٹ پہ دے دیں گے، تو پہلے تو 1 کروڑ میں کوئی پراپرٹی آتی نہیں ہے، اور اگر 1 کروڑ کی پراپرٹی آپ لے کر فرض کریں اپارٹمنٹ یا آپ شاپ لے کر رینٹ آؤٹ کریں تو اس کا کرایہ آپ کو 25 سے 35 یا میکسیمم 40,000 روپے ملتا ہے، تو بینک آپ کو دے رہا ہے اس وقت نیٹ 85,000۔ جب تک یہ انٹرسٹ ریٹ سنگل ڈیجٹ پہ نہیں آئے گا تو جو پیسہ انٹرسٹ پہ بینکوں میں پڑا ہوا ہے وہ نہیں نکلے گا۔ اس مہینے جو میٹنگ تھی مانیٹری پالیسی کی، ہم لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ 0.5% یا 1% اور کم ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا، وہ 12% برقرار رہا۔ جب تک یہ سنگل ڈیجٹ پہ نہیں آئے گا تب تک ایسا نہیں ہوگا، وہاں سے پیسہ نہیں نکلے گا، کیونکہ لوگ انگلیوں پہ حساب لگاتے ہیں نا کہ بھئی اتنے ہزار تو آ رہے ہیں، بس خیر ہے، آ رہے تو آ رہے ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے اگلی میٹنگ میں یہ انٹرسٹ ریٹ پھر بڑھ جائے، تو اس لیے لوگ ٹھنڈے ہو کے بیٹھے رہتے ہیں۔ اب اگلی میٹنگ جو ہے وہ مئی میں ہے، تو مئی کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ جی مارکیٹ میں پیسہ نکلتا ہے یا نہیں نکلتا، لیکن جب تک یہ سنگل ڈیجٹ پہ نہیں جائے گا، 5% پہ، 7% پہ، 6% پہ نہیں آئے گا، وہاں سے سارا پیسہ نہیں نکلے گا، وہاں پر لوگوں کے کروڑوں روپے فکس ہیں۔ جہاں تک بات آ گئی مارکیٹ کو آرٹیفیشلی بڑھانے کی، تو ہر کوئی یہاں پر ہماری ملک میں چلتی ہوئی ٹرین پر سوار ہونا چاہتا ہے، تو جب ٹرین چل پڑتی ہے تو بلیک میں ٹکٹ لینا پڑتا ہے، اور جو بلیک کا ٹکٹ ہوتا ہے وہ مہنگا ملتا ہے، تو آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ اس طرح جب ٹکٹ مہنگا ملے گا تو ریٹ بڑھا ہوا ملے گا، تو آپ نے جناب علی ایک چیز کا پریمیم دے کر آپ نے وہ چیز خریدی، اس کے بعد پھر دوبارہ کسی اور کو وہ بیچی تو اس نے پریمیم دیا، پھر آپ نے کسی تھرڈ پرسن کو بیچی۔ میں آپ کو ایسی ایسی ڈیلز بتا سکتا ہوں جس میں 17 لوگ، 18 لوگ انوالو ہو گئے، اور وہ پیمنٹیں جناب علی کلیئر ہوئیں اور سب کو روزی ملی، اور بہت ساری پیمنٹیں کلیئر نہیں ہوئیں تو سب کا لاس ہو گیا۔ ٹھیک ہے جی، تو مارکیٹ کو بڑھانے والے ٹریڈر موجود ہیں مارکیٹ میں، اور وہ مارکیٹ میں جب رسک لیتے ہیں اور ایڈوانس دیتے ہیں، 10 پلاٹ اٹھاتے ہیں اور ان پہ رسک لیتے ہیں، تو پھر یہ معاملات تو ہو ہی ہیں مارکیٹ میں، مارکیٹ تو پھر تیزی سے اوپر جائے گی۔ لیکن اگر تیزی سے مارکیٹ اوپر گئی ہے تو اب آپ دیکھیں کہ مارکیٹ نے کریکشن بھی تو تیزی سے لی ہے نا۔ اگر 3D کا پلاٹ 55 لاکھ کا ہو گیا تھا تو وہ اب 45 لاکھ کا بھی تو ہو گیا ہے نا، تو مارکیٹ نے کریکشن بھی اسی تیزی سے لی ہے، کیونکہ وہ ببل تھا تو ببل پھٹ گیا۔ بہرحال گورنمنٹ کی طرف سے کچھ اچھی نیوزز آ رہی ہیں، IMF نے جو ہے وہ کنفرم کر دیا ہے ریلیف دینے کا پراپرٹی سیکٹر کو، لیکن وہ پراپرٹی سیکٹر کو جو ریلیف دینا ہے IMF نے، وہ جناب والی ہو سکتا ہے کہ کچھ دنوں میں اعلان ہو جائے یا بجٹ میں اعلان ہوگا ضرور، ملے گا ضرور، دیر سویر ہے اندھیر نہیں ہے۔
آخری میں وہ نیوز بھی اس ویڈیو کے اندر لگا دوں گا، آپ ضرور دیکھیے گا انشاءاللہ۔ آپ لوگ وہ نیوز بھی پڑھیے گا جو IMF نے حامی بھری ہے ریل اسٹیٹ سیکٹر کو اور کنسٹرکشن سیکٹر کو ریلیف دینے کی۔ ٹھیک ہے جی، چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اچھا جی، یہ ایک صاحب لکھتے ہیں کہ یو آر ٹوٹلی ڈس اپوائنٹڈ پرسنلی، اور اسی کے نیچے ایک اور صاحب ہیں، انہوں نے ہی لکھا ہے ڈونٹ بی ڈس اپوائنٹڈ، اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ۔ سر اف یو وانٹ ٹو لیو اینڈ ڈو بزنس ان پاکستان ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ پاکستانی مینٹیلٹی۔ اچھا جناب علی، پہلا سوال یہ ہے کہ یو آر ٹوٹلی ڈس اپوائنٹڈ پرسنلی، تو جناب میں تو ڈس اپوائنٹ نہ کبھی ہوا ہوں الحمدللہ، اور نہ کبھی ہوں گا۔ میرا تو ریل اسٹیٹ کا کام ہے، اور وہ پنجابی کی ایک مثال ہے نا کہ نانا مرے تو چاول، دادا مرے تو چاول، نانی مرے تو چاول، دادی مرے تو چاول۔ کوئی فائدے میں بیچے تو ہم نے ہماری پرسنٹیج لینی ہے، کوئی نقصان میں بیچے تو ہم نے ہماری پرسنٹیج لینی ہے۔ کسی کو فائدہ ہو، کسی کو نقصان ہو، یا کسی کو پورے پیسے ملیں، ہماری پرسنٹیج جو ہماری مزدوری ہے وہ ہم نے پوری لینی ہے۔ تو ہمیں کیا مارکیٹ اوپر جائے یا مارکیٹ نیچے جائے، ہمارا سمپلی ریل اسٹیٹ کا کام ہے۔ آپ کہیں کہ جی آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے، آپ نے اپنا پلاٹ بیچنا ہے، مجھے کال کریں، میں جناب علی جو مارکیٹ ریٹ ہوگا آپ کو آفر لگوا دوں گا۔ اگر آپ کہیں جی آپ کو خریدنا ہے تو جو مارکیٹ میں مل رہا ہوگا آپ کو دلا دوں گا۔ اب وہ پلس ہے یا مائنس ہے، آپ خریدار ہیں، میں آپ کو جو ہے وہ دلوا دوں گا، جو میں نے اپنی سروس دینی ہے وہ آپ کو انشاءاللہ میں پوری دے دوں گا۔ ٹھیک ہے جی۔ دوسرا سوال، اسی سوال کے نیچے ایک اور بھائی نے لکھا ہے کہ ڈونٹ بی ڈس اپوائنٹڈ۔ تو بھائی جان بالکل ہم ڈس اپوائنٹ نہیں ہیں، مجھے الحمدللہ 2003 سے میں پراپرٹی کا کام کر رہا ہوں، اور 2003 سے 2025 آ گیا ہے، اور الحمدللہ 22 سال میں نے بہت سارے اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں، اور مارکیٹ کو بہت زیادہ جو ہے وہ اچھے سے اینالسٹ کرتا ہوں۔ لیکن سم ٹائم ہوتا یہ ہے کہ ہم ہر روز کچھ نہ کچھ نیا سیکھ رہے ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی نیا تجربہ ہمارے ساتھ ہوتا ہی رہتا ہے، ہو ہی رہا ہوتا ہے اور ہوتا ہی رہتا ہے۔ تو یہ جو اس بار جو تیزی آئی ہے، اور اس بار جو تیزی آنے کے بعد مارکیٹ نے کریکشن لی ہے، یہ پہلی بار ایسا ہم نے دیکھا DHA میں کہ ایک جناب علی مختلف نیوزز آنے لگی، وومرز کے اوپر مارکیٹ جو ہے وہ اتنی بڑھ گئی، اور وہ وومرز جو ہے وہ پوری نہ ہو سکی، اور دوبارہ سے اسٹینڈ سٹل ہو گئی، مارکیٹ سلو ہو گئی، لوگ گھبرا گئے، اور اپنی چیزیں انہوں نے دوبارہ سے ضرورت کے حساب سے بیچنا شروع کر دی۔ ٹھیک ہے جی، چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سب سے زیادہ پوچھے جانے والا سوال، DHA نارتھ کب آئے گا؟ بہت زیادہ پوچھے جانے والا سوال کہ DHA نارتھ کب آئے گا۔ دیکھیں جی، DHA نارتھ کے جو الاٹیز ہیں، DHA نارتھ کے جنہوں نے وہاں پر بکنگ کرائی ہوئی ہے پلاٹوں کی، وہ لوگ جناب علی ان لوگوں کو لیٹرز آ گئے ہیں، وہ لوگ DHA کے آفیسز میں جا کے اپنے الاٹمنٹ لیٹر اپلائی کر رہے ہیں۔ جیسے ہی یہ پورا پروسیجر کمپلیٹ ہو جائے گا، سب کو الاٹمنٹ لیٹر مل جائیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ DHA نارتھ بھی آ جائے گا۔ ہو سکتا ہے اسی سال کے کسی مہینے میں آ جائے، اور ہو سکتا ہے کہ اگلے سال تک DHA نارتھ بھی لانچ ہو جائے۔ اس کے بعد مارکیٹ کی کیا صورتحال ہوگی تو وہ اس کے بعد دیکھیں گے، ابھی اس کو آنے میں ٹائم ہے، ہو سکتا ہے اس کو 2 سال بھی ڈیلے کر دیا جائے، اور ہو سکتا ہے اس سے زیادہ ڈیلے کر دیا جائے، یا ہو سکتا ہے 2 مہینے بعد ہی لوگوں کو خوشخبری دے دی جائے۔ تو کوئی بھی ابھی کنفرم نیوز نہیں ہے DHA نارتھ کے حوالے سے۔ ٹھیک ہے جی، چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ بس جی، یہ تو آخری سوال، اس کے بعد ویڈیو کو اینڈ کریں گے۔ پہلا سوال جو ہے وہ میں نیچے والا پڑھتا ہوں۔ یہاں یہ صاحب لکھتے ہیں کہ سر اکارڈنگ ٹو مائی اینالس اور نالج اٹس ہیلتھی سائن فار مارکیٹ۔ اس کے بعد دوسرا سوال ہے بائرز اپنے بیانے واپس لینے کی کوشش کرتے ہیں کیا؟ جو میں نے پہلا سوال پڑھا تھا کہ یہ جی جو کریکشن کے حوالے سے ان بھائی نے لکھا تھا اس میں کہ مارکیٹ میں جو کریکشن ہو رہی ہے کہ یہ کسی بھی مارکیٹ کے لیے ایک ہیلدی سائن ہوتا ہے، تاکہ نیچے سے دوبارہ ٹریڈرز جو ہیں وہ دوبارہ سے مال خریدیں، اور پھر اس کے بعد وہ دوبارہ سے اوپر کے ریٹوں میں سیل کر کے پروفٹ کما لیں۔ ٹھیک ہے جی، اب دیکھنا یہ ہے کہ ٹریڈر کس جگہ پر ہمت کرتا ہے دوبارہ سے مارکیٹ کے اندر انٹری لینے کی۔ موسٹلی ارجنٹ پیمنٹ والے جو پلاٹس ہیں وہ آلموسٹ سیل ہو رہے ہیں تیزی سے، اور ان کی پیمنٹس ہو رہی ہیں، اور کچھ جو رہ گئے ہیں ان کی بھی پیمنٹس امید ہے کہ ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے جی، اس کے بعد آخری سوال کی ہم بات کرتے ہیں کہ ایک بھائی نے لکھا تھا کہ جو لوگ بیانہ دے دیتے ہیں
टाइम ले लेते हैं तो क्या उसके बाद वो लोग जब टाइम पूरा हो जाता है और पेमेंट मैच्योर नहीं कर पाते या पैसे नहीं दे पाते, ट्रांसफ़र नहीं करा पाते, तो क्या वो लोग अपना बयाना वापस मांगते हैं? क्या वो लोग बयाना वापस लेने की कोशिश करते हैं? देखिए जी, बहुत सारे लोग तो बयाना वापस ना मांगते हैं और ना ही वो कोई ऐसी बात करते हैं, क्योंकि उन्होंने प्योरली ये प्लॉट आपसे इसलिए ख़रीदा होता है कि उसको इन पैसे जो पैसे आपके पास लगा रहे हैं उन पैसों के ऊपर कोई 2, 4, 5 लाख रुपए का फ़ायदा हो जाए और वो आपके पैसे आपको दिलवा दें और ऊपर का जो प्रॉफिट है वो लोग कैश कर दें। बहुत से लोग इसमें कामयाब हो जाते हैं और बहुत से लोग नाकाम हो जाते हैं। और बहुत से लोग ब्लेम नहीं करते बयाने का, एडवांस जो आपको दिया होता है उसके ऊपर कोई भी किसी किस्म का ब्लेम नहीं करते। लोग जो है वो मोस्टली केसेस में लोग आपसे एडवांस में दी गई रकम जो है वो वापस लेने का मुतालबा नहीं करते। लेकिन कुछ केसेस ऐसे हैं जो कि जेन्युइन केसेस हैं। फ़र्ज़ करें किसी ने अपने घर की कोई डील की हो, किसी ने अपनी शॉप की कोई डील की हो, किसी ने अपने अपने मतलब किसी भी चीज़ की डील के अगेंस्ट में आपका प्लॉट अगर उसने ख़रीदा है और अगर उसको उस डील में कोई डिस्टर्बेंस हो गई है, उसके पास एक जेन्युइन रीज़न है, उसके पास एक जेन्युइन मसला है, तो वो मसला अगर आपके आगे रखता है और आप जनाब वाली उसके साथ कोऑपरेट करते हैं, तो आप उसका बयाना वापस कर सकते हैं। अगर आप कोऑपरेट ना करें तो आप जी बयाना वापस ना करें। ठीक है जी। तो ये मार्केट में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे होता है कि लोग, बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि नहीं जी, हमारी चीज़ हमारे पास है, हम किसी का एडवांस क्यों खाएं। अगर वो पेमेंट नहीं कर पाया कोई बात नहीं, उसके पैसे उसको वापस कर देते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं जो कि बिल्कुल 1 रुपया भी वापस नहीं करते। और जहाँ तक फॉरफिट के हवाले से लोगों ने मुझसे सवाल किए थे, वो सवाल जो है वो पीछे रह गया, मैं उसको बीच में ला नहीं सका। लेकिन बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये सवाल किए कि जी, फॉरफिट कितने लोगों ने फॉरफिट करवाए हैं प्लॉट्स और कितने लोगों की प्लॉटों की पेमेंटें हुई हैं। देखिए जी, ये नंबर्स तो कोई नहीं बता सकता, सिर्फ मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता सकता हूँ कि काफ़ी सारे लोगों ने काफ़ी सारे एडवांस छोड़ दिए। एक साहब को मैंने खुद 5 प्लॉट दिलवाए थे। वो ट्रेडर हैं, मार्केट में काम करते रहते हैं। तो उनको मैंने 5 प्लॉट दिलवाए थे और 5 प्लॉटों का हमने तकरीबन 3-3 लाख रुपए जो है वो एडवांस दिया था। तो वो मार्केट करेक्शन लेने की वजह से मार्केट में रेट नीचे आ गए और उन्होंने एक भी प्लॉट की पेमेंट नहीं की और उन्होंने वो प्लॉट छोड़ दिए। और इसी तरह एक साहब को कमर्शियल प्लॉट दिलवाया था, उन्होंने भी काफ़ी सारे पैसे दिए थे एडवांस में, तो मार्केट नीचे आ गई और उन्होंने भी जनाबे वाली वो एडवांस छोड़ दिया, ड्रॉप कर दिया। इसी तरह यहाँ डिफेंस फेज़ 8 में एक साहब को कमर्शियल प्लॉट दिलवाया था और उन्होंने भी काफ़ी सारे पैसे जो है वो छोड़ दिए और उन्होंने भी पेमेंट नहीं की कि मार्केट में रेट नीचे आ गया है, करोड़ 2 करोड़ रुपए कमर्शियल प्लॉट का, तो हम नीचे से परचेज़ कर लेंगे बजाय ये कि हम जनाबे वाली इसी की पेमेंट करें और इसको जो है वो समझ लें कि इसमें फंस जाए। ठीक है जी, बहुत सारे लोग ना फंसें, अपना पैसा अपने पास रहे, किसी भी वक्त मार्केट में तेज़ी आ सकती है तो उस पैसे को दोबारा से इन्वेस्ट करके उसके ऊपर और ज़्यादा पैसे कमाए जा सकते हैं। तो इसलिए बहुत सारे लोग लॉस बुक कर लेते हैं और बहुत सारे लोग जो है वो जनाब वाली पेमेंट्स करके अल्लाह तवक्कल बैठ जाते हैं कि अल्लाह ताला बेहतरी करेगा जब भी कभी मामलात अच्छे होंगे तो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो पसंद आई होगी और अगर जनाब वाली किसी को कुछ बुरा लगा हो तो मैं जनाब वाली माफ़ी चाहता हूँ। और किसी को अगर किसी सवाल की समझ ना आई हो तो वो मुझे कमेंट कर सकता है, मैं जनाब वाली उसके सवाल का कमेंट में भी जवाब दे दूँगा। और अगर बहुत कुछ इम्पोर्टेंट होगा, बहुत कुछ ज़रूरी होगा तो मैं इंशाल्लाह उसके लिए भी एक वीडियो बना दूँगा। ठीक है जी। मेरे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब ज़रूर करना है। बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। आप लोगों ने जब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ही करना है। देखें, बहुत सारे प्रॉपर्टी के लोगों के चैनल हैं और उनके पास हज़ारों में जो है वो लोगों के सब्सक्राइबर हैं। तो मेरी वीडियोस पे व्यूज़ तो हज़ारों में आते हैं लेकिन आप लोग जनाबे वाली मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो ये अच्छी बात नहीं है। सब्सक्राइब करने के तो कोई पैसे लगते नहीं हैं, तो सब्सक्राइब कर दें। क्यों नहीं करते सब्सक्राइब? तो सब्सक्राइब ज़रूर करना है। मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।